तहरीक इंसाफ की आज फिर एहतजाज की कॉल। वफाकी वजीर दाखिला ने खबरदार कर दिया, इस्लामाबाद में दफा 144 नाफिज। कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले नरमी की तवक्को ना रखें। मलेशिया के वजीर आजम पाकिस्तान के दौरे पर हैं। सऊदी और चीनी वफूद भी पहुंच रहे हैं। अहम नौयत की आलमी तकरीब जारी हैं। किसी ने धावा बोला तो फिर कोई शिकवा ना करे। पीटीआई एहतजाज के पेश नजर इस्लामाबाद और रावलपिंडी को मुकम्मल तौर पर सील करने का फैसला। 26 नंबर चुंगी और टैक्सिला के मकाम से कंटेनर्स लगा दिए जाएंगे। फैजाबाद गोलड़ा मोड़ फ्लाईओवर्स और अंडरपास से भी रास्ता बंद होगा। रेड जोन जाने वाले तमाम रास्ते सील कर दिए जाएंगे। जराए का दावा, रावलपिंडी में मोटरवे के 4 इंटरचेंजेस और मेट्रो बस सर्विस बंद रहेगी। लाहौर में 6 रोज तक जल से जुलूसों और धरनों पर पाबंदी आए। अरकान पार्लियामेंट का पार्टी पॉलिसी के खिलाफ दिया गया वोट शुमार होगा। सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 63A की तशरीह से मुताल्लिक नजरसानी दरखास्त मंजूर कर ली। सदारती रेफरेंस पर 17 मई 2022 का अक्सरियती फैसला कलअदम। आप फैसले के जरिए हॉर्स ट्रेडिंग की इजाजत दे रहे हैं। बैरिस्टर अली जफर के दलाइल, अपने अल्फाज का चुनाव दुरुस्त रखें। आपके अल्फाज तौहीन अदालत के जुमरे में भी आ सकते हैं। आपने ये बहुत भारी बयान दिया है। चीफ जस्टिस का मुकालमा। पीटीआई की जानिब से केस का बॉयकॉट। किसी जमहूरी मुल्क में वोट ना गिनने का कानून नहीं। उम्मीद है एक दिन हम भी मेच्योर जमहूरियत बन जाएंगे। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के आर्टिकल 63A नजरसानी केस में रिमार्क्स। हर डिक्टेटर कहता है तमाम करप्ट अरकान असेंबली और ऐवान को खत्म कर दूंगा, फिर सब लोग मिलिट्री रिजीम ज्वाइन कर लेते हैं और जमहूरियत का राग शुरू हो जाता है। चीफ जस्टिस का मुकालमा। बानी पीटीआई की हिदायत पर समात का बाइकआउट किया। वाज़ेह मौक़िफ़ है, बेंच गैर कानूनी है, फैसला आइन और कानून के मुताबिक नहीं। बैरिस्टर अली जफर का दावा, सुप्रीम कोर्ट का फैसला उस वक्त आया जब तौले आज़मा दोबारा आइनी तरमीम चाहते हैं। सलमान अकरम राजा की तनकीद। वफाकी वजीर कानून का मुजव्वज़ा आइनी तरमीम पर इत्तेहादियों और अपोजिशन से 2 रोज में मशावरत का ऐलान। कुछ फरीकैन की तजावीज़ और वकला तंजीमों ने भी सिफारिशात भिजवा दी। आजम नज़ीर तारड़ की गैर रस्मी गुफ्तगू। शाह महमूद कुरैशी का बिलावल भुट्टो को आइनी तरमीम की हिमायत ना करने का मशवरा। पार्लियामेंट की मर्जी के बगैर 26वीं आइनी तरमीम मुसल्लत ना करें। बिलावल भुट्टो की नीयत पर शक नहीं। मीसाक जमहूरियत के साथ उनकी कमिटमेंट से आगाह है। सिविल सोसाइटी और वकला बरादरी की राय मफाहिमती अंदाज में सुने। तहरीके इंसाफ के वाइस चेयरमैन के खत का मतन। सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में सियासतदानों को अपनी गलतियों से सीखने का भी मशवरा। मौलाना फजलुर रहमान ने शंघाई ताउन तंजीम के इजलास तक हुकूमत से आइनी तरमीम और अपोजिशन से एहतजाज मौखर करने की अपील कर दी। सियासी तनाज़ात से बालातर होकर सोचने और सियासी इख्तिलाफात को यकजहती में बदलने का मशवरा। आइनी तरमीम पर जल्दबाजी कबूल ना करने और किसी सूरत हुकूमत के साथ ना चलने का ऐलान। 63A नजरसानी केस में सुप्रीम कोर्ट का फैसला कबूल, लेकिन मैच फिक्सिंग नहीं होनी चाहिए। सरबराह JUI का मशवरा। वज़ीर आला पंजाब का सूबे में कानून की अमलदारी पर कोई समझौता ना करने का ऐलान। कोई भूल में ना रहे, तकरीबी अनासिर से निमटना आता है। कानून हाथ में लेने वालों से कोई रियायत नहीं होगी। तरक्की जलाओ घिराओ और तखरीबकारी से नहीं, यकसुई और मेहनत से होगी। मरियम नवाज का हिम्मत कार्ड के इजरा की तकरीब से खिताब। फैसल वावडा का पीटीआई पर एहतजाज की आड़ में लाशें गिराने की साजिश का इल्जाम। रेड जोन में आने का मकसद तसादुम के सिवा कुछ नहीं। चीजें कौम के सामने लाने पर मजबूर ना किया जाए। बानी पीटीआई गरीब बच्चों की जिंदगियों से खेलने के बजाय अपने बच्चों को यहाँ बुलाएं। पीटीआई में बदमाशों की कदर है। अली अमीन गंडापुर इसीलिए वजीर आला हैं क्योंकि वो आग बरसा रहे हैं।
سینیٹر فیصل وابڈا نے سابق وزیر اعظم کو ڈکٹیٹر قرار دے دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ملیشیا کے ساتھ تجارت سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کا اعلان، طے کردہ معیار پر پورا اترنے کی بھی یقین دہانی۔ ملیشین وزیر اعظم کا مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر اظہار تشویش، کشمیر سے متعلق سلامتی کونسل کی قراردادوں کی حمایت کا اعلان۔ ایوان صدر میں ملیشیا کے وزیر اعظم کو نشان پاکستان سے نوازنے کی تقریب، صدر مملکت آصف علی زرداری نے انور ابراہیم کو نشان پاکستان سے نوازا۔ تقریب میں وزیر اعظم شہباز شریف نے اعلیٰ شخصیات کے ہمراہ شرکت کی۔ کراچی کے علاقے سندھی مسلم سوسائٹی میں سابق صدر پاکستان عارف الوی کا ڈینٹل کلینک سیل، کلینک رہائشی بنگلے میں قائم تھا۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا موقف، کارروائی میں پولیس کی بھاری نفری نے حصہ لیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی کو ایم این اے عادل بازائی اور الیاس محمد چودھری کے خلاف ریفرنسز موصول، ریفرنسز بجٹ سیشن میں پارٹی ہدایت کی خلاف ورزی پر داخل کیا گیا۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی تعیناتی کے خلاف دائر درخواست خارج، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے محفوظ کیا گیا فیصلہ سنا دیا۔ امریکی کونسل جنرل کی پاکستان اسٹاک مارکیٹ آمد، روایتی گھنٹہ بجا کر کاروبار شروع کرایا۔ معاشی معاملات میں امریکہ اور پاکستان دوست ہیں، ایکسپورٹ کے حوالے سے بھی پاکستان امریکہ کا ساتھی رہا ہے۔ اسکاٹ اربون کا خطاب، امریکہ کی سپورٹ سے ایف اے ٹی ایف جیسے ادارے بنے، شمشاد اختر کی گفتگو۔ پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کا غزہ کے لیے مشترکہ آواز اٹھانے پر اتفاق، بلاول بھٹو کا 7 اکتوبر کو جماعت اسلامی کے احتجاج میں شرکت کا اعلان، پوری قوم سے متحد ہونے کی اپیل۔ عوام پاکستان پارٹی کے سربراہ شاہد خاقان عباسی نے بھی غزہ مارچ میں شرکت کی دعوت قبول کر لی۔ اسرائیل کا بیروت پر ڈرون حملہ، 6 افراد شہید اور 8 زخمی ہو گئے، کئی عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئیں۔ 24 گھنٹے کے دوران شہادتوں کی تعداد 46 ہو گئی۔ حزب اللہ کی جوابی کارروائی میں 8 اسرائیلی فوجی مارے گئے، 7 زخمی۔ میزائل حملے میں اسرائیل کے اہم ایئر بیس پر تباہی کی سیٹلائٹ تصویر منظر عام پر آ گئی۔ نواتم ایئر بیس پر جنگی طیاروں کے ہینگر کی چھت میں بڑا سوراخ ہو گیا۔ امریکی صدر نے اسرائیل کے ساتھ مل کر ایرانی تیل تنصیبات پر حملے کا اشارہ دے دیا، جوہری تنصیبات پر حملے کی حمایت سے انکار۔ صدر جو بائیڈن کا ایران کے میزائل حملوں پر باضابطہ رد عمل۔ کینیڈا، فرانس، جرمنی، برطانیہ اور جاپان سمیت G7 ممالک کا بھی جوہری تنصیبات پر مجوزہ حملوں کی حمایت سے انکار۔ میزائل حملوں کے بعد ایران پر نئی پابندیاں لگائے جانے کا امکان۔ ایران نے امریکہ اور یورپی ممالک کو خطے میں بدامنی کی جڑ قرار دے دیا۔ صدر مسعود پزشکیان نے واضح کر دیا، تہران جنگ اور خون ریزی کا خواہش مند نہیں، لیکن اسرائیل نے ایران پر جوابی کارروائی کی کوشش کی تو تہران کا جواب زیادہ سخت اور طاقتور ہوگا۔ اسرائیلی حملوں میں مزید 99 فلسطینی شہید، شہادتوں کی تعداد 41,689 ہو گئی، زخمیوں کی تعداد 95,000 سے تجاوز۔ کوئٹہ میں بروری بائی پاس پر باراتیوں سے بھری بس کھائی میں جا گری، حادثے میں 5 افراد جاں بحق، خواتین اور بچوں سمیت 37 افراد زخمی۔ مذہبی اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک کا دین کے پھیلاؤ کے لیے سوشل میڈیا کے استعمال کا مشورہ، مسلمان انٹرنیٹ میڈیا میں تو ماہر ہو چکے، اسلامک میڈیا میں بہت کمزور ہیں، حکومت نوجوانوں کو مصنوعی ذہانت کی تعلیم سے آراستہ کرنے کے اقدامات کرے۔ گورنر ہاؤس میں اجتماع سے خطاب، آخر میں سوال جواب کا سیشن بھی ہوا۔ امریکی کمیشن برائے مذہبی آزادی نے بھارت کو اقلیتوں خصوصاً مسلمانوں کے لیے غیر محفوظ ترین ملک قرار دے دیا۔
शहरियत के कानून और गाय रक्षा के नाम पर मुसलमानों को निशाना बनाए जाने का एतराफ। मजहबी एतबार से भारत को तशवीशनाक तरीन मुल्क करार देने का मुतालबा। विमेन T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान का फातिहाना आगाज। 116 रन हदफ के ताक़ुब में श्रीलंका 85 रन पर ढेर हो गई। ऑलराउंडर कारकर्दगी पर कप्तान फातिमा सना प्लेयर ऑफ द मैच करार। इफ्तिताही मैच में बांग्लादेश की फतह स्कॉटलैंड को 16 रन से हरा दिया। 119 के ताक़ुब में स्कॉटिश टीम 103 रन बना सकी। इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज के लिए दूसरे रोज भी कौमी टीम का मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम में प्रैक्टिस सेशन। खिलाड़ियों ने बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग की मशकों में हिस्सा लिया। इंग्लैंड क्रिकेट टीम कल प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा लेगी। आर्ट्स काउंसिल कराची में वर्ल्ड कल्चर डे के 8वें रोज अतालवी थिएटर पेश। फनकार नीना ने पेश के पैड्स के जरिए बच्चों को कहानियां सुनाई। तलबा और थैलेसीमिया से मुतासिर बच्चों की भी शिरकत। साइंस फिक्शन सनसनीखेज खेल को भी शायकीन ने खूब सराहा। और सस्पेंस और थ्रिल से भरपूर नई लॉलीवुड फिल्म मंजू मारिया सिनेमा घरों की जीनत बन गई। लाहौर में सजे रंगारंग प्रीमियर में फिल्मी सितारों ने कहकशां बिखेर दी।